बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। लाखों करोड़ों दुरूद व सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल और आप मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं आपको एक बड़ी खबर देना चाहता हूँ, चूँकि कल से खबरें आ रही हैं कि इस्टेब्लिशमेंट और इमरान खान के राब्ते बहाल हो गए हैं। अब एक मुलाकात की खबर है और ये मुलाकात इमरान खान और GHQ के अहम जनरल के साथ मुलाकात है। अगर आप ये समझ रहे हैं कि ये मुलाकात इमरान खान और जनरल बाजवा के दरमियान है तो ये बिल्कुल गलत खबर है। जनरल बाजवा की मुलाकात नहीं है, फौज के एक और जनरल की और इमरान खान की मुलाकात हुई है। लेकिन सवाल फिर ये पैदा होता है कि मुलाकात आखिर हुई कहां पे है, या इस मुलाकात का एजेंडा क्या था, इस मुलाकात के अंदर तय क्या पाया है, ये जानना बहुत जरूरी है। और अब सबसे बड़ी डेवलपमेंट ये असल में हुआ ये कि आज से चंद रोज पहले खबर आई थी कि एक मुलाकात हुई है और ये मुलाकात कराची के एक ताजिर ने करवाई है। दंदान साज का लफ्ज इस्तेमाल किया गया था। मैंने आपको सारी बातें बताई। रज़ी दादा ने पहले खबर ब्रेक की थी कि इमरान खान और जनरल बाजवा के दरमियान मुलाकात तय हो गई है, लेकिन ये बिल्कुल उससे हट के मुलाकात हुई है और मुलाकात की तस्दीक बिल्कुल हो गई है। और आप ये समझिए कि पाकिस्तान का जो खुफिया इदारा है ISI, उसमें इस वक्त जो एक उनके शख्सियत है जो अहम ओहदे के ऊपर फायज, जहां पे एक वक्त में जनरल फैज हमीद अपॉइंटेड थे, वहां से ये मुलाकात हुई है। और इस मुलाकात के हवाले से मैं आपको तमाम चीज़ें बताने से पहले और दीगर चीज़ें बताने से पहले आपको बताना चाहता हूं कि असद तूर इस्लामाबाद से सहाफ़ी हैं। बहुत सारे मामलात के ऊपर वो उनसे हम इख्तलाफ भी करते हैं, बहुत सारी बातें हैं, लेकिन असद तूर की ये खबर है और असद तूर का ये बताना है कि इसके अंदर जो पाकिस्तान की फ़ौज के एक मेजर जनरल ने और उन मेजर जनरल ने मुलाकात की है। मुलाकात करके क्या पैगाम दिया गया है, ज़रा उन्होंने अपने यूट्यूब चैनल के ऊपर खबर ब्रेक की। मैं आपको ज़रा उनका वो क्लिप सुनवाना चाहता हूँ, फिर आगे बात करते हैं। ये मिलने गए थे इमरान खान साहब से, इनकी मुलाकात हुई है इमरान खान साहब से, जिसको अब मुख्तलिफ रंग दे के PTI जरा अपना आप कैश करने की कोशिश करिए। तो ये मुलाकात में भी क्या हुआ ये भी हम आपको बताते हैं। तो पहले तो हमको क्लियर कर दें कि मुलाकात इमरान खान साहब की हुई है, लेकिन जिन साहब से मुलाकात हुई है वो मेजर जनरल आकिफ इकबाल हैं, DG काउंटर टेररिज्म है ISI में, और इस वक्त पाक फौज के मेजर जनरल्स की फहरिस्त में इनका सीनियरिटी में 88 नंबर है। मेजर जनरल आकिफ इस वक्त ISI के अंदर काम कर रहे हैं और DG काउंटर टेररिज्म के तौर पे काम कर रहे हैं, और एक वक्त में यहाँ पे इसी तरह जनरल फैज हमीद भी काम करते रहे हैं। अगर आपने उनके अल्फाज सुने हों वो तो बता रहे हैं कि ये इमरान खान से मुलाकात के लिए गए हैं, और ये मुलाकात के लिए क्यों गए हैं मैं आपको वो भी बता देता हूँ। जाहिर बात है जब चीज़ें होती हैं तो आपको ज़ाहिरन बहुत सारे मामलात के ऊपर लगता है जी सिक्योरिटी मामलात के ऊपर ब्रीफ किया गया है, फ़लाँ मसले के ऊपर किया गया है, जो इस हवाले से बुनियादी इस जो सिचुएशन है वो खैबर पख्तूनख्वा के अंदर है। और खैबर पख्तूनख्वा के अंदर कुछ तंजीमें मुतहरिक हुई हैं, अफ़गानिस्तान से उनका ताल्लुक़ है, और आप जानते हैं कि अफ़गानिस्तान के साथ पाकिस्तान के मामलात आजकल ज़रा ठीक नहीं चल रहे। उसका डायरेक्ट इम्पैक्ट उसके ऊपर पड़ रहा है, खैबर पख्तूनख्वा के ऊपर पड़ रहा है। और खैबर पख्तूनख्वा के अंदर जो हुकूमत है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की है, और यहाँ पे पेशावर कोर की कमांड भी तब्दील की गई है। जनरल फैज़ हमीद इससे पहले यहाँ पे थे, लेकिन उसके बाद यहाँ और शख्सियत को भेजा गया, वो एक्सपर्ट है वो भी इस हवाले से। लेकिन ये मुलाकात ISI के अंदर सर्व करने वाले जनरल साहब के दरमियान और इमरान खान के है, तो बुनियादी तौर पे खैबर पख्तूनख्वा का बताया गया जी वहाँ पे कोई स्ट्रेटजी के अंदर तब्दीली लेके आनी है, तो इसलिए ये सारा कुछ हो रहा है। इसको और कोई स्पेकुलेशन ना दी जाए, लेकिन बहरहाल ये बात एक तयशुदा है कि इमरान खान और उनके दरमियान जो राब्ते और मुलाकातें हैं वो बहाल हो चुकी हैं। तो गालिब इम्कान ये है कि मुलाकात बनी गाला के अंदर हुई है, क्योंकि कहा यही जा रहा है कि जनरल साहब खुद मुलाकात के लिए गए हैं। तो आपारा के अंदर या GHQ के अंदर मुलाकात का इम्कान बहुत कम है। जारी बात है इमरान खान अब एक फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर हैं, वो चल के नहीं आएंगे। अब आपको मुलाकात करनी है तो आपको वहाँ पे जाना पड़ेगा। तो एक तो हमारे पास डेवलपमेंट आज की ये सबसे बहुत बड़ी है। फिर मैं आपको एक और ख़बर देना चाहता हूँ। आज बहावलपुर के अंदर जलसा था पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का, और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने इस जलसे से मुतालिक बताने से पहले कल वाले जलसे की खबर ले लें। कल
4 ستمبر کو جلسہ فیصل آباد کے اندر ہے اور پہلے پہاڑی گراؤنڈ کے اندر یہ جلسہ ہونا تھا، لیکن عوام کی مقبولیت کو دیکھتے ہوئے اتنی بڑی تعداد میں لوگ آ رہے ہیں تو فیصلہ یہ کیا گیا ہے کہ جلسہ گاہ کو مقام تبدیل کیا جائے. اب پہاڑی گراؤنڈ کے اندر نہیں ہوگا بلکہ اقبال اسٹیڈیم کے اندر ہوگا. اب آ جاتے ہیں اس بات کے اوپر کہ آج بہاولپور کے اندر جلسہ تھا اور بہاولپور کے جلسے کے حوالے سے ایک اور خاص بات یہ ہے کہ خان صاحب نے آج جو 4 کرداروں کی وہ بات کرتے ہیں کہ میں نے ویڈیو ریکارڈ کروائی ہوئی ہے، ان 4 کرداروں میں سے 3 کردار جو وہ کہتے ہیں کہ حکومت گرانے میں اور عمران خان کو راستے سے ہٹانے کے اندر ملوث ہیں، ان میں 3 آج انہوں نے بتا دیا ہے کہ 3 شکلیں یاد رکھیں جنہوں نے حکومت گرائی، جس میں انہوں نے ان کے کوٹڈ انکوٹڈ الفاظ یہ تھے: سب سے بڑی بیماری آصف زرداری، بوٹ پالشاہ شہباز شریف، فضل الرحمان ڈیزل. یہ خان صاحب نے آج الفاظ استعمال کیے ہیں اور اس کا مطلب یہ ہے کہ جن 4 شخصیات میں سے 3 شخصیات کے متعلق آج خان صاحب نے واضح طور پہ بتا دیا ہے. اور آج مریم نواز کو بھی وہ نہیں بھولے، اسی طرح سے ویڈیو چلائی، لیکن ویڈیو اختتام پذیر ہوئی تو ہائے اللہ آج نہیں کہا اور کہا کہ صدقے جاؤں مریم نواز کا نام احساس پروگرام کے اندر شامل کر دیتے ہیں تاکہ ان کو وہاں پہ رقم ملتی رہے. ایک اور بات یہ ہے، انہوں نے یہ کہا کہ میں ایسی کوئی حرکت نہیں کر رہا جس سے میرے ملک کو نقصان پہنچے، لیکن اگر آپ نے دیوار کے ساتھ میری کمر لگائی، یعنی مجھے دیوار کے ساتھ لگا دیا، مجھے کارنر کیا، تو اس کا مطلب یہ ہوگا کہ میں کارنر ٹائیگر بن سکتا ہوں. پھر آپ نے اندازہ کر لیں، ایک خان صاحب بار بار بات کہہ رہے ہیں اور وہ اسلام آباد کی کال ہے، اسلام آباد پہنچنے کی کال ہے. ہم سب جانتے ہیں کہ خان صاحب تیاری کر چکے ہیں اور یہ چیزیں ہونی ہیں. تو انہوں نے کہا جی سن لو، ایک کال دوں گا، اسلام آباد میں تمہیں چھپنے کی جگہ نہیں ملے گی اور میں اس کال کے قریب پہنچتا جا رہا ہوں. وہ کال کون سی ہے؟ وہ کال بڑی کلیئر ہے اور وہ کال ہے جناب اسلام آباد پہنچنے کی، اور وہ ستمبر کے آخری ہفتے کے اندر ہوگی. لیکن طارق بشیر چیمہ کے علاقے کے اندر خان صاحب نے آج جلسہ کیا ہے اور خان صاحب نے اس جلسے کے حوالے سے آج کم از کم طارق بشیر چیمہ کا سارا حساب چکا دیا ہے. طارق بشیر چیمہ ان کی وزارت عظمیٰ کے دوران منسٹر کے طور پہ کام کرتے رہے. انہوں نے کہا کہ جناب ایک بات بڑی واضح ہے اور وہ یہ ہے کہ یہاں پہ ایک بہت بڑا مونچھوں والا لوٹا ہے، اور انہوں نے کہا کہ یہ 3.5 سال حکومت میں بیٹھ کر عیاشی کرتا رہا، پھر لوٹے کا منہ دوسری طرف ہو جاتا ہے. بہاولپور والوں وعدہ کرو کسی صورت اس لوٹے کو جیتنے نہیں دینا. انہوں نے اپنے کارکنوں کی یہ ڈیوٹی لگائی ہے کہ ان کی ایک ہی ڈیوٹی ہے کہ طارق بشیر چیمہ کو، وہ مخاطب کر رہے تھے کہ طارق بشیر چیمہ کو آپ نے ہر صورت شکست دینی ہے. اب دیکھنا یہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف اس حوالے سے کیا اپنے کارکن اس چیز کو متحرک کر پاتے ہیں یا نہیں پاتے. ایک اور انٹرسٹنگ بات ہے، خان صاحب نے آج پھر وے فارورڈ بتا دیا. ایک تو وہ بتا رہے تھے اگر ان کی حکومت آئی ہے تو مہنگائی کے دلدل سے نکالنا، IMF اور دیگر چیزوں کے اوپر خان صاحب نے اپنی جس کو منشور کہتے ہیں، الیکشن مہم کہتے ہیں، وہ شروع کر دی ہے. لیکن انہوں نے تمام باقی طاقتوں کو یہ پیغام دے دیا ہے ابھی بھی وقت ہے، صاف اور شفاف الیکشن کراؤ، اپنے آپ کو بھی بچاؤ. امپورٹنٹ لفظ ہیں یہ، اور ملک کو بچاؤ. یعنی خان صاحب کہہ رہے ہیں کہ اگر آپ اپنے آپ کو بچانا چاہتے ہیں، اس ساری صورتحال سے بچنا چاہتے ہیں، تو ایک ہی حل ہے اور وہ ہے کہ فوری طور پہ آپ الیکشنز کی طرف چلے جائیں. پھر AR کھولنے کے اوپر بھی انہوں نے ہائی کورٹ کو کہا کہ میں آپ کو سلام پیش کرتا ہوں، آپ نے AR کھولا. ایک اور خاص بات خان صاحب نے کی ہے کہ اگلے اتوار کو، یعنی ایک اتوار تو یہ آ رہا ہے، اس اتوار کو تو میچ ہے، کل 4 ستمبر ان کا جلسہ بھی ہے. اس سے اگلا جو اتوار ہوگا اس اتوار کو خان صاحب ایک اور ٹیلی تھون کرنے جا رہے ہیں. اور آپ جانتے ہیں کہ ٹیلی تھون کے اندر پیسے اکٹھے سے پہلے بھی ہوئے تھے اور اس کے اندر وہ بتا چکے ہیں کہ جتنی اماؤنٹ ان کو جمع ہوئی ہے اس کے متعلق بھی ملینز جو ہیں، وہ کئی $1 ملین ان کو پاکستان کے اندر موصول ہو چکے ہیں. آپ حکومت کا اندازہ یہ لگائیں کہ دنیا بھر کے اندر پام آئل جو ہے، خوردنی تیل، اس کی قیمتوں میں 50% کمی ہوئی ہے، لیکن پاکستان میں بلند ترین سطح کے اوپر ہیں. اور شہباز شریف صاحب ہمیں کیا بتا رہے ہیں؟ وہ کہہ رہے ہیں جی ہمیں جو فنڈز آ رہے ہیں، جو امداد آ رہی ہیں، ہم اس کا آڈٹ کرائیں گے. مسئلہ یہ ہے کہ آڈٹ تو آپ کرا لیں گے، فی الحال آپ کی بات سننے کو تیار نہیں، آپ کی کریڈیبلٹی کو ماننے کو تیار نہیں ہے، تو ان آڈٹ سے بھی کوئی فرق نہیں پڑے گا. پاکستان کا مسئلہ اس وقت الیکشن ہے، اسٹیبلٹی ہے. اگر آپ اس کے اوپر کام نہیں کریں گے پھر کوئی چیز بھی سیٹ ہوتی ہوئی نظر نہیں آ رہی. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.